वेलकम टू बोलते हाथ। आइए आज हम बात करते हैं बुर्ज दल एक्वेरियस के बारे में और जानते हैं कि नवंबर साल 2025 का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। ये महीना आपके लिए नई रोशनी, ताज़ा उम्मीदों और रूहानी बेदारी का महीना है। कायनात के सितारे आपके हक़ में साजगार हो रहे हैं और आपके लिए एक नया दौर शुरू होने वाला है। एक ऐसा दौर जहां किस्मत, मेहनत और दुआ तीनों आपके साथ होंगे। नवंबर में एक्वेरियंस के लिए ज़िंदगी एक खूबसूरत सफ़र बनने जा रही है। ऐसा लगेगा जैसे फ़िज़ा में कुछ नया है, कुछ ऐसा जो दिल को मुतमईन कर रहा है, जो आपको अपनी मंजिल के करीब लेके जा रहा है। अगर पिछले महीने में रुकावटें, बेचैनी या गम का साया था, तो अब वो सब ख़त्म होने वाला है। नवंबर का आगाज़ ही इस एहसास से होगा कि कुछ अच्छा होने वाला है, कुछ नया होने वाला है। आपके ख्वाब जो कभी अधूरे लग रहे थे, अब पूरे होने की सिमत बढ़ने वाले हैं। मोहब्बत के मैदान में खुशबू फैलने वाली है। कारोबार में तरक्की के दरवाजे खुलने वाले हैं और रूहानी तौर पर आप पहले से ज़्यादा मजबूत और बेदार हो जाएंगे। तो एक्वेरियंस, ये महीना कहता है यकीन रखें, दुआ करें और अपनी रोशनी पर भरोसा करें, क्योंकि नवंबर साल 2025 आपके लिए सिर्फ एक महीना नहीं बल्कि एक नई सुबह, एक नया आगाज़ और दिल की गहराइयों में उतरने का सफ़र है। नवंबर साल 2025 का महीना आपके लिए माली और सफरी मामलात में कई राहें खोलने वाला है। ताहम यह वक्त आपसे समझदारी, मनसूबाबंदी और सब्र का तकाजा भी करता है। इस महीने में पैसा आपके हाथ में आएगा ज़रूर, लेकिन अगर आपने खर्च पर काबू ना रखा तो जितना आएगा इतना ही जा सकता है। ये वक्त है जब आपको अपने अखराजात पर खासी नज़र रखनी चाहिए, ख़ास तौर पर दोस्तों के साथ घूमने फिरने, तोहफ़ों या शॉपिंग पर, क्योंकि मुमकिन है कि आपका दिल नरमी दिखाए मगर बटवा कुछ और कहे। अब बात करते हैं सफ़र की। ये महीना सफ़र के लिए बाबरकत दिखाई देता है, चाहे वो अंदरूने मुल्क का हो या बैरूने मुल्क का। कायनात आपके लिए रास्ते हमवार कर रही है। आपको अचानक किसी काम, दावत या मौके के लिए सफ़र करना पड़ सकता है। एक ऐसा सफ़र जो बाज़ाहिर थकाने वाला हो लेकिन अंजाम के लिहाज से खुशी और कामयाबी लाएगा। अगर आप इमिग्रेशन, वीज़ा या किसी गैर मुल्की इदारे में अप्लाई करने का सोच रहे हैं तो ये वक्त नहायत साजगार है। सितारे आपके साथ हैं और तकदीर के दरवाज़े खुलने को हैं। जिन अफराद ने ज़ियारत, उम्रा या हज का इरादा किया है, इनके लिए भी यह महीना रहमतों भरा है। आपके दिल में अगर रूहानी सफ़र की ख्वाहिश है तो यकीन जानिए ये ख्वाहिश दुआ के साथ पूरी हो सकती है। और हाँ, कारोबार या नौकरी के सिलसिले में किए जाने वाले सफ़र भी नतीजा खेज़ रहेंगे। ये सफ़र आपकी सिमत के नए मोड़ की बुनियाद बन सकते हैं। तो मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, या अल्लाह पाक एक्वेरियंस के लिए नवंबर के हर सफ़र को आसान फरमा और ख़र्चे को बरकत में बदल दे और इनके कदम जहाँ भी पड़ें वहाँ कामयाबी, इज़्ज़त और सुकून अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। डियर एक्वेरियंस, नवंबर का महीना आपके पेशा वराना ज़िंदगी, प्रोफेशनल लाइफ के लिए एक आजमाइशी मगर तरक्याती मरहला लेके आया है। ये वो वक्त है जब कायनात आपकी हिम्मत और साबित कदमी को आजमा रही है। अगर आप हिम्मत नहीं हारते तो यकीन मानिए यही दिन आपकी कामयाबी की बुनियाद रखेंगे। इस महीने आपको अपनी कामयाबी में इजाफी मेहनत करना पड़ सकती है। कई बार ऐसा लगेगा कि आप जो कोशिशें कर रहे हैं इसका नतीजा वक्त पर नहीं मिल रहा, लेकिन मेरे दोस्त, ये ताख़ीर दरअसल अल्लाह की तदबीर है। जो कुछ भी हो रहा है वो आपके हक़ में बेहतर अंजाम के लिए है। दफ्तर या वर्क प्लेस पर चैलेंजेस, दबाव और मुकाबलाबाजी का माहौल रहेगा। कभी किसी साथी से इख्तलाफ, कभी बॉस की जानिब से तनकीद और कभी काम का दबाव। सब कुछ मिलकर आपको थकाएंगे, लेकिन यही वो लम्हात हैं जिनमें आपका असल सब्र और काबिलियत निखर कर सामने आती है। अगर किसी मंसूबे या टास्क में ताख़ीर हो रही है तो घबराए नहीं। ये ताख़ीर वक्ती है मगर नताइज देरपा होंगे। आपको चाहिए कि इस महीने में अपने तमाम फ़ैसले सोच समझ कर करें, कैलकुलेटेड अंदाज में करें। जल्दबाजी से बचें, क्योंकि सितारे बताते हैं कि थोड़ा सा गलत फ़ैसला आपको वक्ती नुकसान पहुंचा सकता है। अपने काम को तरतीब दें और अगर मुमकिन हो तो किसी सीनियर या तजर्बाकार शख्स से मशवरा ज़रूर लें। और अगर आप अपना कारोबार करते हैं तो नवंबर थोड़ा तनाव, स्ट्रेस यानी गैर यकीनी हालात वाला हो सकता है और मुकाबला बढ़ सकता
سکتا ہے اور مارکیٹ میں آپ کو اپنے قدم مضبوطی سے جمانے کے لیے زیادہ محنت اور توجہ کی ضرورت ہوگی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنی حکمت عملی میں تھوڑے سے بدلاؤ کرنا چاہیے، مثلا نئے کلائنٹس کے ساتھ تعلقات بڑھانا، پرانے سودوں کو مضبوط کرنا اور مالی خطرات کو کم کرنے کے لیے محتاط رویہ اختیار کرنا۔ ممکن ہے کہ آپ کو فوری نتائج نہ ملیں، لیکن جو محنت آپ اس مہینے کریں گے اس کے پھل آپ کو دسمبر اور جنوری کے آغاز میں ملیں گے۔ نومبر کا یہ وقت آپ سے صرف ایک چیز مانگتا ہے، وہ ہے حوصلہ، صبر اور دعا۔ تو ایکویرینز، میری اللہ پاک سے دعا ہے، اے خالق کائنات، ایکویرینز کو ان کے کاموں میں آسانی عطا فرما، ان کی محنتوں کو قبول کر، ان کے رزق میں برکت اور ہر دباؤ کو کامیابی کی روشنی میں بدل دے۔ یا اللہ پاک، ان کے دلوں میں صبر پیدا کر اور ان کے خوابوں کو حقیقت بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ میرے ذہین ایکویرینز اور علم دوست ایکویرینز، نومبر کا مہینہ کچھ توجہ کے بکھراؤ اور دلچسپیوں کے بدلاؤ والا ہو سکتا ہے۔ آپ کے ذہن میں بہت سے خیالات گھومیں گے، کبھی پڑھائی سے دل ہٹے گا، کبھی نئے موضوعات یا شوق آپ کو اپنی طرف کھینچیں گے۔ اگر آپ طالب علم ہیں تو یہ مہینہ آپ کو تھوڑا غیر مرکوز کر سکتا ہے، کبھی موبائل، کبھی دوستوں کی محفل، کبھی نیند اور کبھی ذہنی تھکن آپ کے مطالعے میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ لیکن یہ وقت ایسا نہیں ہے کہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائیں، بلکہ یہ وہ مہینہ ہے جب آپ کو اپنی ترجیحات درست کرنا ہوں گی۔ اگر آپ چاہیں تو یہی مہینہ آپ کے لیے تبدیلی کا آغاز بن سکتا ہے، بس ایک نظم و ضبط، ایک شیڈول اور روزانہ تھوڑا سا مطالعہ۔ آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے مہینہ آگے بڑھے گا، آپ کی یادداشت اور سمجھ بوجھ دونوں میں بہتری آنے لگے گی۔ میرے پیارے ایکویرینز، اگر آپ کسی نئے ہنر سکلز کو سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی آن لائن کورس کرنا چاہتے ہیں یا کسی نئی زبان یا ٹیکنالوجی کی طرف جانا چاہتے ہیں تو یہ وقت انتہائی بابرکت ہے۔ نومبر کے سیارے آپ کو نئے دروازے کھولنے کا اشارہ دے رہے ہیں۔ آپ کے اندر تجسس بڑھے گا، نئی چیزیں سمجھنے، نئے نظریات جاننے اور دنیا کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلنے کا جذبہ ہوگا۔ اگر آپ مطالعے کے ساتھ پریکٹیکل تجربات حاصل کریں گے تو آپ کی علم میں گہرائی اور اعتماد میں اضافہ ہوگا۔ اساتذہ یا والدین کی رہنمائی حاصل کرنا بھی مفید رہے گا۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ پاک، ایکویرینز کے طلباء اور نوجوانوں کے دلوں میں علم کی روشنی بھر دے، ان کے ذہن کو تیز، زبان کو رواں اور ہاتھوں کو ہنرمند بنا۔ انہیں وہ علم عطا کر جو ان کے لیے نفع بخش ہو اور ان کے مستقبل کے لیے کامیابی کا زینہ ثابت ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ ڈیئر ایکویرینز، محبت کے ستارے اس مہینے کچھ امتحان لینے والے ہیں، یعنی رشتہ ہے تو صبر آزما دور، اور اگر رشتہ ابھی نیا ہے تو غلط فہمیوں سے بچنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ محبت میں ہیں تو کچھ چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف ہو سکتا ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ دوسرا شخص آپ کو سمجھ نہیں پا رہا یا آپ کی بات کا غلط مطلب لے رہا ہے۔ یہی وہ وقت ہے جب آپ کو خاموشی، صبر اور نرمی کے ساتھ بات کرنا چاہیے۔ پہلے 3 ہفتے تھوڑے چیلنجنگ ہو سکتے ہیں، کوئی پیغام دیر سے ملنا، کوئی ملاقات ملتوی ہونا یا کوئی بات غلط فہمی پیدا کر سکتی ہے۔ لیکن میرے دوست، اگر آپ بردباری اور محبت سے کام لیں گے تو 22 نومبر کے بعد فضا بالکل بدل جائے گی۔ اچانک رابطے بحال ہوں گے، دوسرا شخص آپ کے احساسات کو سمجھنے لگے گا اور دلوں میں پیار اور اعتماد کی چمک لوٹ آئے گی۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ مہینہ ہلکی پھلکی بحثوں کا ہو سکتا ہے، کبھی اخراجات، کبھی روزمرہ کے مسائل، یہ سب وقتی باتیں ہیں۔ بہتر ہے کہ آپ ہر معاملے کو بات چیت اور نرمی سے حل کریں۔ غصہ یا ضد دکھانے سے رشتہ مزید دور ہو سکتا ہے۔ اگر آپ شریک حیات کے لیے وقت نکالیں، انہیں سنیں اور محبت بھرا رویہ رکھیں تو یہی چھوٹے قدم بڑے سکون میں بدل جائیں گے۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ پاک، ایکویرینز کے دلوں میں محبت، ہم آہنگی اور سکون عطا فرما، ان کے رشتوں کو غلط فہمیوں سے محفوظ رکھ، ان کے گھروں کو رحمتوں اور مسکراہٹوں سے بھر دے اور ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے نرمی، برداشت اور اخلاص پیدا کر۔ آمین یا رب العالمین۔